तमाम किस्म की तारीफ, हम्द व सना, किबरियाई, बड़ाई, बुजुर्गी उस अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए लायक व ज़ेबा है, जिसकी ताईद, जिसकी नुसरत और जिसकी तौफीक से हम सब जुमा की मुनासिबत से यहाँ इकट्ठा हुए हैं। दुआ है रब्बुल आलमीन हम सब के जमा होने को, हम सब के इकट्ठा होने को और हम सब की हाज़िरी को कबूल फरमाएँ और हमारे गुनाह की बख्शिश का ज़रिया बनाएँ और रफ़्क़ दरजात का ज़रिया बनाएँ। आमीन। बादहु बेशबहा दुरूद व सलाम नाज़िल हो अल्लाह रब्बुल आलमीन के तमाम अंबिया कराम पर, तखस्सुल खास आमिना का लाल, ताजदर मदीना, इमामुल अंबिया, सय्यदुल मुरसलीन, रहमतुल लिल आलमीन, जनाब अरबी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम बारिक अलैहि। हाज़रीन जुमा, बुजुर्गान दीन, नौजवान दोस्तों, अजीज़ बच्चों और मिल्लत की माँ और बहनों, आज के खुतबे जुमा की मुनासिबत से जिस उन्वान को लेकर मैं आपके सामने हाजिर हुआ हूँ वो है मौत। दुआ है रब्बुल आलमीन मुझे वो हिम्मत, वो हौसला और वो जज्बा अता करे कि मैं मौज़ू के तमाम गोशों पर रोशनी डालते हुए उसके तकाज़ों को पूरा कर सकूं। आमीन। सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। हाज़रीन, मौत वो अटल हकीकत है जिससे किसी को मफर नहीं। मौत वो कानून इलाही है जिससे कोई मुस्तस्ना नहीं। ख़ां अंबियाए कराम हो, औलियाए कराम हो, सहाबाए कराम हो, ताबईने इज़ाम हो, मुहद्दिसीने कराम हो, मुफस्सिरीने कराम हो, आइम्माए कराम हो, उलमाए कराम हो, बड़े बड़े दौलतमंद हो, बड़े बड़े बिजनेसमैन हो, बड़े बड़े हुक्मरान और बादशाह हो, शाहो कदा कोई भी हो, किसी को मौत से मफर नहीं, किसी को मौत से छुटकारा नहीं। इसीलिए किसी अरबी शायर ने क्या ही खूब कहा है, अल मौतु क़दहुन कुल्लु नफ्सिन शारिबुहु, कि मौत एक ऐसा प्याला है जिसे हर नफ्स को पीना है। वल क़ब्रु बाबुन कुल्लु नफ्सिन दाखिलुहु, और कब्र एक ऐसा दरवाज़ा है जिसे हर नफ्स को उस पे दाखिल होना है। मेरे भाइयों, मौत हर जिंदा पर आती है, बड़े पर भी आती है, छोटे पर भी आती है, बच्चे पर भी आती है और बूढ़े पर भी आती है, मर्द पर भी आती है और औरत पर भी आती है, नेक पर भी आती है और बद पर भी आती है, मुसलमानों पर भी आती है और हिंदुओं पर भी आती है, काफिरों और मुशरिकों पर भी आती है, यहूद और नसारा पर भी आती है, मजूसियों पर भी आती है। यहाँ तक के जो लोग अल्लाह रब्बुल आलमीन को नहीं मानते, जिसको कम्युनिस्ट कहा जाता है और अरबी इस्तिलाह में तहरिया कहा जाता है, मौत उन पर भी आती है। मौत से किसी को छुटकारा नहीं। इसीलिए किसी उर्दू शायर ने क्या ही खूब कहा है, मौत से किसको रुस्तगारी है, मौत से किसको रुस्तगारी है, आज वो कल हमारी बारी है, आज वो कल हमारी बारी है। मेरे भाइयों, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर दो टोक फैसला सुनाया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, वमा जअलना लिबशरिन मिन क़ब्लिकल खुल्द, ए नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपसे पहले हमने किसी के लिए हमेशगी नहीं बनाई है, दायमी जिंदगी उनके लिए नहीं बनाई है। वो दुनिया में आया है तो हमेशा हमेश रहेगा, ऐसा किसी के लिए नहीं बनाया है।
चुनांचे आप देखें, हजरत आदम अलैहिस्सलाम आए, वो गए, हजरत नूह अलैहिस्सलाम आए, वो भी गए, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम आए, वो भी गए, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम आए, वो भी गए, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम आए, वो भी गए, इसी तरह हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम आए, वो भी गए, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम आए, वो भी गए। अलगर्ज किसी के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमेशा नहीं बनाएंगे, खुद नहीं बनाया कि दुनिया में आया है तो वो हमेशा हमेशा रहेगा। कितने बड़े बादशाह क्यों ना हो, फिरौन आया गया, हामान आया गया, शद्दाद आया गया, और इसी तरह उसके बाद बड़ी बड़ी ताकतें आई गई, बड़ी बड़ी सल्तनतें आई गई, बड़ी बड़ी हुकूमतें आई गई, सब ने किसी के लिए हमेशा नहीं है। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, अकाइम मित्ता फहुमुल खालिदून, ए नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप मर जाएं, अगर आप मर जाएं तो जो लोग आपकी मौत की तमन्ना कर रहे हैं, क्या वो लोग हमेशा रहने वाले हैं? वो लोग हमेशा रहने वाले हैं। यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आगे फरमाया, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, न आप बचने वाले हैं और न आपकी मौत की तमन्ना करने वाले, ये लोग बचने वाले हैं। दुनिया का कोई इंसान, दुनिया का कोई फर्द, दुनिया का कोई शख्स बाकी रहने वाला नहीं है। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर एक को मौत का मजा चखना है। मेरे भाइयों, इस मौके से मुझे वो हदीस याद आ रही है बुखारी शरीफ की, इसमें ये कहा गया है कि मलकुल मौत को हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ भेजा गया। मूसा अलैहिस्सलाम के पास जब मलकुल मौत पहुंचते हैं तो वो जाकर मौत की उनको खबर देते हैं, और मूसा अलैहिस्सलाम गुस्से में आकर उनको एक थप्पड़ रसीद कर देते हैं, मारते हैं। वो मलकुल मौत अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास वापस जाते हैं और कहते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन, तूने मुझे एक ऐसे बंदे की तरफ भेजा है जो मरना नहीं चाहता है, मौत की ख्वाहिशमंद नहीं है, मरना नहीं चाहता है। चुनांचे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मलकुल मौत से कहा कि ठीक है, तुम जाओ मूसा अलैहिस्सलाम के पास, अब मूसा को जाकर कहो कि तुम अपने हाथ को बैल के पीठ पर रखो, और बैल के पीठ में तुम्हारे हथेली के नीचे जितने बाल आएंगे, हर एक बाल पर तुमको 1 साल और जिंदगी दी जाएगी। मेरे भाई जरा तसव्वुर करो कि हथेली के नीचे कितने बाल आए होंगे, कितने बाल आए होंगे, तो इतने बाल हैं, हर एक बाल पर 1 साल की जिंदगी मजीद दी जाएगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन मलकुल मौत को ये कहकर भेजा मूसा अलैहिस्सलाम के पास। मूसा अलैहिस्सलाम के पास जब मलकुल मौत पहुंचे तो उन्होंने कहा कि आप अपने हाथ को बैल के पीठ पर रखो, और जितने बाल हैं तो हर एक बाल पर आपको 1 साल की जिंदगी दी जाएगी, मजीद 1 साल की जिंदगी दी जाएगी। मेरे भाई, मूसा अलैहिस्सलाम वहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन से मुदावते होते हैं, और उसके बाद कहते हैं, परवरदिगारा, ये जिंदगी गुजारने के बाद फिर क्या है? तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से आवाज़ आती है कि फिर मरना है, फिर मरना है, मौत है। कहने का मतलब ये है कि किसी की जिंदगी 100 साल हो सकती है, किसी की जिंदगी 500 साल हो सकती है, किसी की जिंदगी 1000 साल हो सकती है, उम्र में फर्क हो सकता है, लेकिन हर एक को मरना है, मरना है। मौत से किसी को मुफर नहीं, मौत से किसी को छुटकारा नहीं है, मौत से कोई बच नहीं सकता, उससे कोई दिल चुरा नहीं सकता। मेरे भाइयों, इसीलिए किसी अरबी शायर ने क्या ही खूब कहा है, लौ कान फी दुनिया बकाओ लमा मात खैरुल मुरसलीन मुहम्मदो, कि अगर इस दुनिया के अंदर किसी के लिए बका होती, हमेशगी होती, तो खैरुल मुरसलीन यानी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो इमामुल अंबिया हैं, सैयदुल मुरसलीन हैं, और इंसानों में सबसे अफजल इंसान है, वो उनके लिए बका होती, वो खत्म नहीं होते। लेकिन आज हकीकत ये है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दरमियान नहीं है। इसका मतलब ये है कि किसी के लिए दुनिया में हमेशगी नहीं है, उनको कभी ना कभी क्या करना है, मरना है, कभी ना कभी दुनिया छोड़ के जाना है। मेरे भाइयों, मौत आएगी सबको पता है, लेकिन कब आएगी किसी को पता नहीं है। दुनिया का कोई बंदा, दुनिया का कोई फर्द, दुनिया का कोई शख्स, चाहे वो किसी भी धर्म का मानने वाला हो, किसी भी मजहब का मानने वाला हो, अल्लाह को मानता हो या ना मानता हो, लेकिन मौत से किसी को इनकार नहीं। सब कोई मानता है कि मौत है, मरना है, मौत आनी है। मेरे भाई, सबको पता है मौत आना है, लेकिन कब आना है किसी को नहीं पता। ना आपको पता है, ना मुझे पता है, ना किसी अल्लामा को पता है, ना किसी फहामा को पता है, किसी को पता नहीं है मौत कब आएगी, लेकिन मौत आएगी। और एक बात याद रखो कि जब मौत आएगी बहुत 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 बेदर्दी के साथ आएगी। जब मौत आएगी ये नहीं देखेगी कि तुम्हारी उम्र क्या है, तुम तो भी बच्चे हो,
तुम तो भी बच्चे, तुम्हारी उम्र क्या हुई ये नहीं देखेगी। मौत जब आएगी तो ये नहीं देखेगी कि तुम बूढ़े हो चुके हो, तुम्हारे बाल सफेद हो चुके हैं, लेकिन तुमने तौबा नहीं की है, अब तक नमाज नहीं पढ़ी है, कभी रोजा नहीं रखा है, तौबा इस्तिग़फ़ार करके अल्लाह रब्बुल आलमीन को खुश करने की कोशिश नहीं की है, अल्लाह रब्बुल आलमीन से माफी नहीं मांगी है, इस्तिताअत के बावजूद हज नहीं किया, ये नहीं देखी। तुमने मौत की तैयारी की है या नहीं की है, ये नहीं देखेगी। मेरे भाइयों, जब मौत आएगी तो ये भी नहीं देखेगी कि तुम अभी जवान हो और तुम्हारे छोटे छोटे मासूम बच्चे हैं, मौत ये भी नहीं देखेगी। तुम जवान हो, तुम्हारे छोटे छोटे मासूम बच्चे हैं, तुम्हारी बीवियां हैं, ये मौत नहीं देखेगी। और इसी तरह मौत ये भी नहीं देखेगी तुमने घर बनवाया है या नहीं बनवाया है, गाड़ियां ली है या नहीं ली है। मेरे भाई, ये मौत कभी नहीं देखेगी। मौत ये भी नहीं देखेगी कि तुम अभी सफर में हो, अपने घर वालों से, अपने बीवी बाल बच्चों से, अपने रिश्तेदारों से, तमाम लोगों से, दोस्त अहबाब से, सारे लोगों से तुम दूर हो। मौत ये भी नहीं देखेगी। भाई, मौत की तैयारी करने की जरूरत है और मौत से कोई बच नहीं सकता। आपको मालूम होना चाहिए कि मौत जब आएगी तो इंसान कितना ही अहम काम क्यों ना कर रहा हो, कितना ही अहम काम क्यों ना कर रहा हो, ये नहीं देखेगी कि ये बहुत अहम काम कर रहा है, लिहाजा इसे मोहलत दे दिया जाए, इसे मोहलत दे दिया जाए। पाकिस्तान का वो वाक़या आपने देखा होगा, सुना होगा वीडियो में, पाकिस्तान के कारी अब्दुल मतीन रहमहुल्लाह अज़मत सहाबा के उन्वान पर तकरीर कर रहे थे और उसी तकरीर के दौरान कोई कुरान की आयत पढ़ते, लहुम मग़फ़िरतुम व अज्रुन अज़ीम। सहाबा किराम की तारीफ में ये आयत नाज़िल हुई कि सहाबा किराम के लिए क्या मग़फ़िरत है और अज्र अज़ीम है। ये आयत करीमा की तिलावत कर रहे थे और उसी वक्त वो क्या, उसकी रूह परवाज़ हो रही थी, उसी वक्त रूह परवाज़। कितना अच्छा काम कर रहे थे, कितना अच्छा काम कर रहे थे, तकरीर कर रहे थे, लोगों को नसीहत कर रहे थे, लोगों को समझा रहे थे, लोगों को बता रहे थे, सहाबा किराम की अज़मत बयान कर रहे थे, सहाबा किराम की फजीलत बयान कर रहे थे। लेकिन मौत का वक्त आया तो एक मिनट के लिए, एक लम्हे भर के लिए उसको भी मोहलत नहीं दी गई। मेरे भाइयों, यही नहीं, कितने ऐसे लोगों को हमने देखा, बल्कि मलेशिया का एक वीडियो मैंने देखा है कि वो एक खतीब साहब खुतबा दे रहे, खतीब साहब खुतबा दे रहे हैं और उसी हालत में मौत आ जाती है, वो गिर जाते हैं। इसी तरह मदीना का एक वीडियो मैंने देखा है कि वो मस्जिद नबवी में एक आदमी सजदे की हालत में है, सजदे की हालत में है और बहुत देर तक उसमें सजदे की हालत में रह जाते हैं। लोगों को शक होता है, शुबा होता है कि ये आदमी, ये बंदा अभी तक सजदे से सर क्यों नहीं उठा रहा है। तो ऐसी सूरत में लोग उठाकर देखते हैं तो उसकी रूह परवाज़ कर चुकी है। और आपने कितने ऐसे लोगों को देखा होगा, वीडियो में देखा होगा, सुना होगा कि कई लोग प्रोग्रामों में रहते हैं, फंक्शन में रहते हैं और दीगर कामों में रहते हैं और वहीं क्या हो जाती है, उनकी रूह परवाज़ हो जाती है। और कई लोग खा पी कर लोगों से बातचीत करके शाम के वक्त सोते हैं और आराम से सोते हैं, लेकिन सुबह जब उठते हैं तो उनकी डेड बॉडी मिलती है, मैयत की शक्ल में उनको सुबह उनसे मुलाकात होती। मेरे भाइयों, कितने ऐसे लोग हैं तो मालूम ये हुआ कि मौत आएगी और कहाँ आएगी ये भी नहीं पता है। मेरे भाइयों, सच का अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, वमा तदरी नफ्सुम बिअय्यि अर्दिन तमूत, तुम किस जमीन में मरोगे तुम्हें किस नहीं पता है, किसी नफ्स को नहीं पता है। मेरे भाइयों, कोई पैदा कहीं और होता है, मरता कहीं और है, रहता कहीं और है और मरता कहीं और है। अभी हाल का एक वाक़या है, ये एरागड्डा का एक भाई गांव जा रहे थे और गांव जाने से पहले यकीनन उसने घर वालों को फोन करके बताया होगा कि मैं आ रहा हूँ। कई लोगों के लिए खाने पीने के सामान लिए होंगे, कई लोगों के लिए पहनने ओढ़ने के लिए कपड़े लिए होंगे, लेकिन उनको क्या पता कि मैं गांव पहुंचने से पहले मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास पहुंच जाऊंगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास पहुंच जाऊंगा। सच में फरमाया अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कि किसी को नहीं पता है कि इंसान किस जमीन में कहाँ मरेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये भी फरमाया, वला युअख्खिरुल्लाहु नफ्सन इज़ा जाअ अजलुहा, जब मौत का वक्त आ जाएगा तो किसी को एक मिनट क्या, एक लम्हे भर के लिए मोहलत नहीं दी जाएगी, मोहलत नहीं दी जाएगी। मेरे भाइयों, मरना है, सबको मरना है, सबको पता है कि मरना है, मौत आना है, मौत यकीनी है, लेकिन कब आना है किसी को नहीं पता है, कहाँ आना है किसी को नहीं पता है। लिहाजा जरूरत इस बात की है कि हम मौत की तैयारी करें। मेरे भाइयों, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, ऐनमा तकूनु युदरिकुमुल मौत, हर मुसीबत का हल है। आपके पास कोई परेशानी है, आप उससे निकलने की कोशिश करते हो, कोई मुसीबत है उससे निकलने की कोशिश करते हो, कोई बीमारी है उससे छुटकारा पाने की कोशिश करते हो, मौत से छुटकारा नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, ऐनमा तकूनु युदरिकुमुल मौत वलौ कुंतुम
فی بروج مشیدہ، کہ تم اگر مضبوط قلعہ تعمیر کر لو، مضبوط قلعے کے اندر تم داخل ہو جاؤ اور محسوس کر لو اپنے آپ کو، موت کا وقت آ جائے تو وہاں بھی بچ نہیں سکتے۔ اللہ رب العالمین نے دوسرے مقام پر فرمایا قل ان الموت الذي تفرون منه فانه ملاقيكم ثم تردون الى عالم الغیب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون، کہ اے نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے کہ تم لوگ جس موت سے بھاگتے ہو، دوری اختیار کرتے ہو، وہ موت تمہیں آگے رہے گی، پکڑ کے تم اس سے بچ نہیں سکتے، اب تم سب اس اللہ رب العالمین کے یہاں لوٹائے جاؤ گے، اللہ رب العالمین کے یہاں پیش کیے جاؤ گے، جن کو غیب کا بھی پتہ ہے اور حاضر کا بھی پتہ ہے، تمہارے سارے اعمال کا جن کو خبر ہے اس اللہ رب العالمین کے پاس تم پہنچائے جاؤ گے۔ میرے بھائیوں، تو موت سے بچنے کا حل یہ نہیں ہے کہ ہم قلعہ تعمیر کر لیں، موت سے بچنے کا حل یہ نہیں ہے کہ ہم فرار اختیار کریں، ہم بھاگنے کی کوشش کریں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کر کیا فرمایا کن فی الدنیا کأنک غریب او عابر سبیل، یہ دنیا دل لگانے کی جگہ نہیں ہے، یہ دنیا ہمیشہ کی جگہ نہیں ہے، دنیا کو دنیا سمجھو، دنیا کو امتحان گاہ سمجھو، دنیا کو آزمائش گاہ سمجھو، دنیا فنا ہونا ہے، اس کو ختم ہونا ہے، لہٰذا تم کیا کرو، دنیا میں ایسے جیو کن فی الدنیا کأنک غریب، دنیا میں ایسے جیو جیسے کہ اجنبی لوگ جیتے ہیں۔ کوئی دوسرے شہر میں اگر اجنبی چلا جائے تو ایسی صورت میں 10 لوگوں سے وہ دوستی نہیں کرتا، 10 لوگوں کے ساتھ وہ گفتگو نہیں کرتا، 10 لوگوں کے ساتھ مجلسوں میں بیٹھ کر ادھر ادھر کی باتیں نہیں کرتا، بلکہ اپنے کام سے مطلب رکھتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر یہ بات نصیحت فرمایا کن فی الدنیا کأنک غریب، کہ تم دنیا میں ایسے رہو جیسے اجنبی رہتا ہے، اور عابر سبیل، یا اس طرح رہو جیسے مسافر رہتے، مسافر جب جاتا ہے سفر کے لیے تو ایسی صورت میں کیا کرے، ذات راہ بہت زیادہ مان لیتا ہے، یہ بھی ہونا، یہ بھی ہونا، یہ بھی لے چلو، یہ بھی لے چلو، ضرورت بھر کے کپڑے، ضرورت بھر کی چیزیں لیتا ہے اور سفر کے لیے نکل جاتا ہے۔ اس لیے مسافر بن کر دنیا میں رہنے کی ضرورت ہے۔ اسی طرح عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے کہ اذا امسیت فلا تنتظر الصباح، جب تم شام کرو صبح کا انتظار مت کرو، اور جب تم صبح کرو تو شام کا انتظار مت کرو۔ اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جب تم یہ یاد کرو گے کہ موت مجھے کبھی بھی آ سکتی ہے، کہیں پر بھی آ سکتی ہے، تو ایسی صورت میں تم موت کو یاد کرو گے، اور موت کو جب یاد کرو گے تو اس کی تیاری کرو گے، اس کی تیاری کرو گے، غلط کاموں سے بچنے کی کوشش کرو گے، جھوٹ سے بچنے کی کوشش کرو گے، شرک سے بچنے کی کوشش کرو گے، غیبت سے بچنے کی کوشش کرو گے، اور یہ دنیا کے پیچھے جو بھاگ رہے ہو نا اس سے بچنے کی کوشش کرو گے، اللہ رب العالمین کو خوش کرنے کی کوشش کرو گے، اللہ رب العالمین کو راضی کرنے کی کوشش کرو گے، اور اس کے باوجود اگر تم سے گناہ سرزد ہوں گے تو ایسی صورت میں اللہ رب العالمین کے دربار میں ہاتھ اٹھاؤ گے، توبہ استغفار کرو گے، معافی مانگو گے، اپنے گناہوں کی بخشش طلب کرو گے، فائدہ نہیں ہوگا۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہم نے موت کو بھلا دیا، ہم نے موت کو بھلا دیا ہے۔ میرے بھائیوں، آپ کو یاد ہونا چاہیے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما راوی حدیث ہے، وہ فرماتے ہیں لیس الخبر کالمعاینہ، خبر یہ دیکھنے کی طرح نہیں ہوتی، جو چیزیں دیکھ کے سمجھ میں آتی ہے خبر سن کے وہ چیزیں اتنی سمجھ میں نہیں۔ آج ہم آئے دن خبر سنتے ہیں فلاں آدمی کا انتقال ہو گیا، فلاں عالم کا انتقال ہو گیا، فلاں شخص کا انتقال ہو گیا، فلاں بزرگ کا انتقال ہو گیا، فلاں نوجوان کا انتقال ہو گیا، اس طرح کی خبریں سنتے ہیں، اور جب ہمارے محلے میں کوئی میت ہوتی ہے تو ہم شکل دکھانے نہیں جاتے ہیں، اور یہ تو نیا فیشن بھی آ گیا ہے کہ غسل دینے کی ضرورت نہیں ہے، غسال آئے گا وہ غسل دے گا، اسی طرح کفنانے کی ضرورت نہیں ہے، کفنانے والے کوئی اور ہے وہ کفنائیں گے۔ میرے بھائیوں، جو چیز آپ سن کے حاصل کرتے ہیں وہ دیکھنے کی طرح نہیں ہوتا، دیکھنے سے انسان کا دل پگھلتا ہے، انسان کا دل نرم ہوتا ہے۔ ظاہر سی بات ہے کوئی انسان مر گیا ہے تو اس کی حالت کو دیکھ کر کئی ایسے لوگ ہیں جو روح جب پرواز ہوتی ہے تو ایسی صورت میں ان کے سبھی لین سے بول و براز نکل جاتے ہیں، گردیاں نکل جاتی ہیں، اور کتنے ایسے لوگ ہیں جن کی آنکھیں کھلی رہ جاتی ہیں، کتنے ایسے لوگ ہیں جن کی زبان باہر نکل آتی ہے۔ میرے بھائی، یہ سب جب چیزوں کو دیکھو گے اور قریب سے دیکھو گے، معائنہ کرو گے، مشاہدہ کرو گے، یقین مانو تمہارے دل میں نرمی پیدا ہوگی، اور تمہارا سخت دل پتھر دل بھی تمہارا کیا ہو جائے گا، نرم ہو جائے گا، اور تم موت کو کثرت سے یاد کرو
کرو گے اور جب موت کو کثرت سے یاد کرو گے تو ایسی صورت میں نیک اعمال میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی کوشش کرو گے۔ میرے بھائیوں، ہر انسان کو موت کے وقت تکلیف ہوتی ہے، جب روح قبض کی جاتی ہے نا بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے، بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے، اور اس کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جب موت کا وقت قریب آیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بازو میں ایک پیالہ رکھا ہوا تھا، اس میں پانی تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ کو پیالے میں ڈالتے تھے اور وہاں سے نکال کر اپنے چہرے پر پھیرتے تھے اور کہتے تھے لا الہ الا اللہ ان للموت لسکرات، کہ نہیں ہے کوئی معبود برحق سوائے اللہ رب العالمین کے، یقیناً موت کی سختیاں ہیں، یقیناً موت کی سختیاں ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن کی پوری زندگی عبادت تھی، جن کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف تھے، وہ موت کے وقت تڑپ رہے ہیں، بے چینی محسوس کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں زبان حال سے کہ موت کی سختیاں ہیں۔ میرے بھائیوں، حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کون نہیں جانتا؟ انہوں نے کہا کہ کوئی ایسا بندہ ہے جو اس وقت کے لیے تیاری کرے، کوئی ایسا بندہ ہے جو اس وقت کے لیے تیاری کرے۔ اب اس کے بعد پھر رونے لگے۔ ان کی بیوی نے پوچھا آپ صحابی رسول ہو، آپ کیوں روتے ہو؟ تو ایسی صورت میں انہوں نے کہا کہ میں اس لیے نہیں رو رہا ہوں کہ میرے پاس میں دنیا کی محبت میں رو رہا ہوں، اس لیے نہیں، بلکہ میرے پاس ذات راہ بہت کم ہے۔ مجھے نہیں پتا کہ اللہ رب العالمین میرے کس گناہوں کی وجہ سے، کس گناہ کی وجہ سے جہنم نصیب کر دے، مجھے نہیں پتا، اس وجہ سے میں رو رہا ہوں۔ میرے بھائیوں، صحابہ رسول وہ شدت محسوس کر رہے ہیں، تکلیف محسوس کر رہے ہیں، خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تکلیف محسوس کر رہے ہیں، اور ہم اور آپ جن کے ہر قدم پر گناہ، قدم قدم پہ گناہ، وہ بھی اللہ رب العالمین سے معافی مانگنے کی ہمیں توفیق نہیں ملتی ہے، نیکیوں پر بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی ہمیں توفیق نہیں ملتی ہے، نماز پڑھنے کی توفیق نہیں ملتی ہے، ہم بیٹھے رہ جاتے ہیں، اذان کی آوازیں آتی ہیں ہمارے کانوں تک پہنچتی ہیں اور ہم گھروں میں بیٹھے رہ جاتے ہیں، آفسوں میں بیٹھے رہ جاتے ہیں اور ہمارے قدم قدم پہ گناہ ہے۔ لیکن پھر ہمارا کیا حال ہوگا میرے بھائیوں؟ آئیے قرآن کریم کی ایک آیت میں نے پڑھی ہے، وَلَوْ تَرَىٰ إِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ، اے نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس وقت دیکھو گے جب ظالم لوگ کیا کریں گے، موت کی سختیاں محسوس کر رہے ہوں گے، موت کی تکلیف محسوس کر رہے ہوں گے، وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُو أَيْدِيهِمْ، اور فرشتے اپنے ہاتھ کو بڑھا کر ان کی روح کو قبض کر رہے ہوں گے، نکال رہے ہوں گے اور کہہ رہے ہوں گے اخرجوا انفسکم، آج اپنی روح کو نکالو، اپنی جان کو نکالو، اليوم تجزون عذاب الہون، اور آج تم کو بدترین سزا دیا جائے گا اور تم کو بدترین سزاؤں میں مبتلا کیا جائے گا۔ میرے بھائیو، فرشتے اس وقت کہہ رہے ہوں گے۔ اسی طرح اللہ رب العالمین نے دوسرے مقام پر ارشاد فرمایا فَكَيْفَ إِذَا تَوَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ، کہ اس وقت کیا حال ہوگا ان گنہگاروں کا، ان گنہگاروں کا کیا حال ہوگا جب ملائکہ فرشتے ان کی روح قبض کر رہے ہوں گے اور ان کے چہرے پر مار رہے ہوں گے اور ان کی سرین پہ مار رہے ہوں گے، چہرے پہ مار رہے ہوں گے، سرین پہ مار رہے ہوں گے۔ میرے بھائیوں، بہت زیادہ سختیاں ہوتی ہیں موت کے وقت، گنہگار ہو کہ نیک لوگ جو ہیں ان کی روح آسانی سے قبض کی جاتی ہیں، لیکن جو لوگ گنہگار ہیں، جو لوگ اس دنیا میں اللہ رب العالمین کے علاوہ غیروں کی عبادت کرتے ہیں، اللہ رب العالمین کو چھوڑ کر غیروں کو آقا اور داتا سمجھتے ہیں، غیروں کے لیے سرزریز ہوتے ہیں، غیروں کے سامنے ہاتھ جوڑتے ہیں اور اللہ رب العالمین سے دوری اختیار کرتے ہیں، ایسے لوگوں کی جب روح قبض کی جاتی ہے میرے بھائی، بہت زیادہ سختیاں کی جاتی ہیں، بہت زیادہ سختیاں کی جاتی ہے۔ لہٰذا موت کی تیاری کرنے کی ضرورت ہے، موت سے بچ نہیں سکتے، اس سے فرار اختیار نہیں کر سکتے، بس بلکہ اس کی تیاری کرنے کی ضرورت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو یاد کیجئے جس میں عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا، اتنے میں ایک انصاری صحابی آتے ہیں اور اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مومنوں میں سب سے افضل انسان کون ہے؟ مومنوں میں سب سے افضل انسان کون ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں احسنهم خلقا، جن کے اخلاق سب سے اچھے ہوں وہ سب سے اچھے۔ مومنوں میں جو اخلاق والے ہیں، اخلاق مند ہیں، بہترین اخلاق کے مالک ہیں، وہ سب سے اچھے ہیں۔ اس کے بعد پھر صحابہ رسول دوبارہ سوال کرتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مومنوں میں، مسلمانوں میں عقل مند کون ہے؟ تو اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے ہیں اکثرهم للموت ذکرا واحسنهم لما بعده استعدادا اولئک الاکیاس،
کہ مومنوں میں عقل مند وہ ہیں کون ہیں جو موت کو بہت زیادہ یاد کرتے ہیں اور موت کے بعد کی زندگی کی تیاری کرتے ہیں، موت کے بعد کی زندگی کی بہت زیادہ تیاری کرتے ہیں۔ اولئک الاقیاس، یہی لوگ کیا ہیں؟ عقل مند ہیں، یہی لوگ عقل مند ہے۔ آج عقل مند کن کو سمجھا جاتا ہے؟ جن کے پاس دولت زیادہ ہے، جن کے پاس پیسے زیادہ ہیں، جن کے پاس پراپرٹیاں زیادہ ہیں، ان کو عقل مند سمجھا جاتا ہے، بھلے وہ ایک حق نہ جانتا ہو، دنیا کا سب سے بڑا جاہل ہو، لیکن اگر دولت ان کے پاس ہے، ان کے پاس پیسے ہیں، ان کے پاس روپے ہیں، ان کے پاس عہدہ ہے، منصب ہے، تو ایسی صورت میں عقل مند ان کو سمجھا جاتا ہے۔ حدیث رسول پر غور کرو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے عقل مند انسان وہ ہے جو موت کی تیاری کرتا ہے اور موت کے بعد کی زندگی کی تیاری کرتا ہے، وہ سب سے زیادہ عقل مند ہے۔ اب بتاؤ آپ میں سے کتنے لوگ عقل مند ہیں؟ کتنے لوگ عقل مند ہیں؟ کتنے لوگ تیاری کرتے ہیں موت کے بعد کی زندگی؟ مرنا نہیں ہے، مرنا ہے، لیکن ہم اس خام خیالی میں رہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین غفور الرحیم ہے، اللہ رب العالمین ارحم الراحمین ہے، اللہ رب العالمین معاف کرنے والا ہے، اللہ رب العالمین بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ میرے بھائی یقیناً اللہ رب العالمین رحم کرنے والا ہے، معاف کرنے والا ہے اور بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے، لیکن اللہ رب العالمین قہار بھی ہے، اللہ رب العالمین قہار بھی ہے، اللہ رب العالمین انسان کو اس کے گناہوں کی سزا دینے پر قادر بھی ہے۔ میرے بھائیوں، تو خوش فہمی میں مبتلا ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ موت کی تیاری کرنے کی ضرورت ہے اور موت کے بعد کی زندگی کی تیاری کرنے کی ضرورت ہے۔ دعا ہے رب العالمین ہم تمام لوگوں کو کتاب و سنت کی صحیح سمجھ عطا فرماوے اور اس کے مطابق عمل کی توفیق عنایت فرماوے، آمین۔ جب تک ہم جئیں ایمان اور اسلام پر جئیں اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہمارا خاتمہ ہو، آمین۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروہ انہ هو الغفور